तशवीश की बात यह है कि जैसे ही कोई शख्स आर्म्ड फोर्सेस का कोई ऑफिसर रिटायर होता है, एक उनके रिटायरमेंट से पहले और राइट आफ्टर देयर रिटायरमेंट एक अजीब सी एक अफवाहों की एक कड़ी सी बन जाती है और हर तमाम इतराफ से एक तरह की एक पोर इन होने लगती हैं अफवाहें। जाहिर है इसमें मैं अपनी इतलात जरूरी समझती हूँ कि रखूं उस पर, बिकॉज जाहिर है एक तरफ से अफवाहें आ रही हैं और कई सारे हमारे मोअज़्ज़ज़ सहाफ़ी क्लेम कर रहे हैं कि उनकी इतलात हैं, बट नंदलेस मेरी जो इसमें एक हम्बल इसमें मेरी भी इतलात हैं। एक तो चेयरमैन जॉइंट चीफ के हवाले से जो बात है कि जनरल साहिर शमशाद जो कि अभी रिसेंटली रिटायर हुए हैं, उनके हवाले से कुछ बातें गर्दिश कर रही थी। आई थॉट इसमें क्लैरिटी लाना कुछ एतबार से बड़ा जरूरी है। एक तो ये कि जो एक बहुत आम फहम बात है, दिस इज नथिंग रॉकेट साइंस, ये एक बहुत आम फहम नॉलेज की बात है कि और ये पब्लिक डोमेन में है कि ये जो चेयरमैन जॉइंट चीफ का जो ओहदा होता है उसका ऑपरेशनल किसी भी दूसरे मामले से कोई ताल्लुक नहीं होता। और ये आई थिंक कि कोई आज की बात नहीं है, ये बहुत हर बंदे को, बच्चे को ये कहना गलत नहीं होगा कि ये बात पता है, इसका इल्म है। तो इसलिए गोया ये कि इस जो ओहदे की, इस जो पोजीशन की, पोस्ट की जो नौयत है वो ऑपरेशनल है ही नहीं। 9 मई के हवाले से कि 9 मई 2023 को चेयरमैन जॉइंट चीफ, एक्स चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल साहिर शमशाद ने कोई अहकामात दिए थे या उनके कुछ कहने पर उनके कुछ ऑर्डर्स के ऊपर कुछ चीजों को एग्जीक्यूट किया गया था। एज पर माई ओन हम्बल ओपिनियन एंड नॉलेज एंड एज पर माई इन्फॉर्म्ड सोर्सेज, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये बात कहना चाहती हूँ कि ये बात दुरुस्त नहीं है और ये हकायक के बरक्स है। जो हकायक हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि 9 मई और 2023 और उसके जो आफ्टर मैच थे, जो भी उसके हवाले से जो हुआ था और जो एक फौज की सतह पर ये महसूस किया गया कि इसमें जो भी जिम्मेदारान हैं दे शुड बी ब्रॉट टू टास्क। ये जो फैसला था ये अस खुद आर्मी चीफ के लेवल से आया था और अदर देन द आर्मी चीफ इसमें और कोई दूसरे शख्स को इसमें मुंसलिक करना है, इस फैसले के साथ जोड़ना, और वो भी एक ऐसे पोस्ट पे। अगर कोई और बात होती तो मे बी एक शख्स जो है उसको सोच सकता था, उसके ऊपर कुछ रुक सकता था उस थॉट के ऊपर कि हाँ मे बी इसमें और भी इनपुट्स होंगी। लेकिन चेयरमैन जॉइंट चीफ का जो ओहदा है वो तो है ही नहीं ऑपरेशनल मामलात से मुंसलिक किसी भी एतबार से। तो एक तो ये बात गलत है, ये फैक्चुअली स्पीकिंग ये हकायक पर मबनी नहीं है। दूसरा, सिमिलरली हमने देखा कि जो पीटीआई के से मुंसलिक अकाउंट्स हैं, वैसे तो पीटीआई भी उन अकाउंट्स को ओन नहीं करती जो कि बाहर बैठे हुए यूट्यूबर्स हैं। आपको पता है पीटीआई के अहवाल पर कई मरतबा ये आ चुका है कि उन पीटीआई के लोग उनको डिसओन करते हैं। लेकिन कई वो अकाउंट्स हैं जो कि इसके अलावा भी, एक तो जनरल साहिर शमशाद के हवाले से जो बातें थी वो तो चल रही थी और उसमें उनको इन चीजों को एक अपना पर्सपेक्टिव मेरा लाना जरूरी था। लेकिन इसके अलावा जो दीगर भी जो रिटायर्ड जनरल्स हैं उनके हवाले से जो बातें चल रही हैं, और कुछ यूट्यूबर्स एक और सनसनी आजकल फैलाते हुए नजर आ रहे हैं कि जी अभी इसी जो एस्टेब्लिशमेंट है, इसी प्रेजेंट रिजीम से ताल्लुक रखने वाले एक जनरल रिटायर हुए हैं और उनके ऊपर बड़ा सख्त वक्त आ गया है, उनको जो है वो बहुत उनको कस्टडी में ले लिया गया है, मिलिट्री कस्टडी में वो हैं और उनसे बड़ी कड़ी तरह की पूछताछ हो रही है एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। एक शख्स इसके ऊपर वीडियो बनाता है, फिर दूसरा उसको फैलाता है, तीसरा और उसको आगे बढ़ाता है। शहबाज गिल साहब ने एक वीलॉग किया, वो भी हकायक से बहुत दूर दूर तक उस वीलॉग का कोई ताल्लुक नहीं है और जो बातें उसमें की गई हैं वो बिल्कुल दे आर कॉन्ट्ररी टू ऑल द फैक्ट्स। ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई इत्तला नहीं है दूर दूर तक। और ऐसा लगता है कि शायद जो मुझे जो एक असर नजर आ रहा है वो ये आ रहा है कि जो एक म्यूटनी या बगावत की चंद लोगों को ख्वाहिश थी कि फौज के रैंक्स में बगावत हो जाए, कोई म्यूटनी हो जाए और बहुत कोई यलगार हो जाए, वो जो 9 मई या उसकी वजह से जो नहीं हो पाई वो अब एक दफा दोबारा करने की कोशिश की जा रही है। और असल में बदकिस्मती की बात यह है कि इस तरह के एलिमेंट्स को हमारे अपने आसपास बैठे हुए बहुत सारे लोग उनको बहुत ही मोतबर निगाह से देखते हैं और उनकी बातों पर ऐसा यकीन करते हैं कि गोया अल्लाह माफ करे कोई वो कुरानी सहीफा ना हो, तो नाउजुबिल्लाह इस तरह का एक फेथ ले आते हैं इस तरह की बातों पे। तो इसलिए ये बात डिस्पेल करना बड़ा जरूरी है कि अगर हैड इट बीन द ट्रूथ तो बिल्कुल आप उसके ऊपर वीलॉग्स करें और आप, जाहिर है आपके ऊपर कोई सेंसरशिप अप्लाई नहीं करती। यूट्यूब पे बैठा शख्स वैसे भी किसी भी तरह के चेक्स से बरी जिम्मा होता है, तो आप जरूर उसके ऊपर करें और वो सनसनी की बात होती भी। लेकिन जब ऐसी बात कोई है ही नहीं,
ایک مفروضہ ایک دماغ کا اپنا صرف ایک اپنی خیالی پلاؤ بنانا اور پھر اس کو یوٹیوب پہ خبر کی شکل دینا، پھر دوسرے شخص کا اسی سے جو الائنمنٹ رکھتا ہے وہی دوسرا شخص اس کو آگے پھیلاتا ہے، تیسرا شخص اور آگے پھیلاتا ہے. موہت پیرزادہ صاحب بھی جو ہیں ان کا بھی کیا ہی بولا جائے، وہ تو ان کو تو وجاہت صاحب جو کہ اپنے آپ کو پتا ہے پرو پی ٹی آئی ہیں وجاہت سعید، اور وہ بھی ان کو انگوٹھا چھاپ اور وہ سب ان کو کہہ کر پکارتے ہیں. موہت پیرزادہ صاحب کے تو کریڈینشلز کے اوپر جتنے وہ ڈوبیس ہیں ہم جتنی بات کریں کم ہیں. تو آئی تھنک وہ تو ان سارے کیریکٹرز میں سے آئی تھنک جو سب سے نوٹوریس کیریکٹر ہے وہ غالباً موہت پیرزادہ ہیں. فار دا ریسٹ آف دیم میں کئی مرتبہ میں یہ بھی کہوں گی کہ ان کی جو بھی وہ بات ہوتی ہے ان کو پی ٹی آئی کے لوگ بے شک اون نہیں کرتے ہوں گے، لیکن پھر بھی مطلب موہت پیرزادہ اتنے ایک فکٹیشس قسم کے کیریکٹر ہیں کہ وہ تو ایک انچ بھی، ایک جیسے کہتے ہیں ایک سیکنڈ بھی وہ نہیں سوچتے کہ ان کا اپنا کیا کردار ہے، ان کا اپنا کیا کیریکٹر ہے، اور وہ دوسروں کے اوپر اس طرح سے کیچڑ اچھالتے ہیں. سو نن دا لیس یہ بات کرنا بڑا ضروری تھا اور اس کو ریکارڈ پہ لانا بڑا ضروری تھا، کیونکہ یہ صرف ایک شخص کے بارے میں یا کسی ایک افسر کے بارے میں یہ والا سارا یہ چہمگوئیاں نہیں چل رہی ہیں. ملٹیپل جو آفیسرز ہیں آرمڈ فورسز کے، ان کے احوال سے یہ ساری کسی کے اوپر ایک سٹوری بنائی جا رہی ہے، کسی کے اوپر دوسری سٹوری بنائی جا رہی ہے. اور یہ بھی ایک بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ وین دے آر ان پاور یہ سارے لوگ تو ویسے بھی کسی بھی طرح کے چیک سے بری و ذمہ ہیں. یہ اس وقت یہ باتیں نہیں کرتے ہیں، یہ ساری باتیں ان کو تب یاد آتی ہیں جب کوئی ریٹائر ہو جاتا ہے، تو اس وقت ان کو خیالات آتے ہیں اور الہام ہوتے ہیں اور پھر ان کی خبریں بھی نکلتی ہیں اور مطلب اس طرح کی چیزیں ایسی معلوم ہوتی ہیں. تو یہ ایک پیٹرن ہے کہ ریٹائرمنٹ کا گویا جیسے انتظار کیا جاتا ہے کہ ہاں ریٹائرمنٹ ہو جائے. جیسے میں کئی لوگوں کے اور نام لے سکتی ہوں، سے فار این انسٹنس احمد نورانی ہیں، وہ اس کے اوپر کرتے ہیں، لیکن انہوں نے جب بھی انہوں نے کسی بھی شخص کے ریٹائر ہونے کا ویٹ نہیں کیا. یہ جو دیگر کچھ کیریکٹرز اور ہیں گویا یہ کہ وہ بھی احمد نورانی صاحب کی طرح باہر ہی بیٹھے ہوئے ہیں ملک کے، لیکن یہ تو باقاعدہ کوئی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی جائے اور اس کے اوپر ہم کوئی کنسپیرسی تھیوری بنائیں. اور جو مجھے پرپس سمجھ آ رہا ہے وہ صرف اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے کہ جو میوٹنی، جو بغاوت جس کی چاہت رکھی جا رہی تھی کہ بغاوت ہوگی اور اپنے رینکس کے اندر سے لوگ اٹھیں گے، آوازیں اٹھیں گی اور ہلہ بول دیں گے، وہ اگر اس ٹائم نہیں ہو پائی اور اس ٹائم وہ جو ایک خواہش تھی وہ عملی جامہ نہیں پہن سکی، وہ ناکام ہوئی بہت جی توڑ کوششوں کے باوجود. تو اب اس کو کچھ اور طرح کے خبروں کا لبادہ اڑا کے ان والی خواہشات کو دوبارہ پہیا لگا دیا گیا ہے کہ یہ گاڑی چل پڑے اور کسی طرح سے یہ خواہشات سچ ثابت ہو جائیں. سو اگر سچ ہوتا تو ظاہر ہے یہ ساری چیزیں ان میں بہت وزن ہوتا ہے، اس کے بعد جو بھی آپ قیاس سرائیاں کرتے ہیں ان میں وزن ہوتا. لیکن انفارچونیٹلی یہ کہ یہ جو یوٹیوبرز ہیں، میں نے جیسے وجاہت صاحب کی مثال دی موہت پیرزادہ کو، تو وہ خود انگوٹھا چھاپ ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں اور وہ غلط نہیں ہے. ایک دفعہ ایسا نہیں ہوا کہ موہت پیرزادہ صاحب نے اس بہت سنگین ترین ایلیگیشن کا ایک مرتبہ بھی دفاع کیا ہو یا اس کو ڈینائی کیا ہو. میں نے تو کبھی بھی نہیں سنا. سو یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے اور انفارچونیٹ فار دیم آلسو کہ یہ سارے یوٹیوبرز جس جماعت سے اپنے آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارا ان سے تعلق ہے، ہم ان کی جنگ لڑ رہے ہیں، ان کا مشن آگے بڑھا رہے ہیں، وہ جماعت ان کو اپنے اوپر سے ایسے ڈسون کرتے ہیں کہ جیسے کوئی میلے کپڑے اتار کے پھینکتا ہے نا، اس طرح سے اس جماعت نے ان تمام کو انفارچونیٹلی فار دیم آف کورس ان کو ڈسون کیا ہوا ہے.